बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। फैसल अब्बासी हाज़िर खिदमत है। फवाद चौधरी के जो जिस्मानी रिमांड है उसमें आज 2 दिन की मज़ीद तौसीक़ की गई है। इससे पहले जिस्मानी रिमांड ख़त्म कर दिया गया था और जुडिशल रिमांड पे वो जेल चले गए थे, लेकिन आज फिर उनका 2 रोज़ का जिस्मानी रिमांड दे दिया गया है। आज मुकालमा हुआ अदालत के दरमियान और तफ्तीशी अफसर के दरमियान, जब ये शिकायत की गई मुअज़्ज़ज़ मजिस्ट्रेट साहब को या जज साहब को कि फवाद चौधरी को हथकड़ियाँ पहनाई गई हैं, उनके मुंह को, उनके चेहरे को ढांप के लाया गया है। तो इस मौके पर उन्होंने तफ्तीशी अफसर को तलब किया और तफ्तीशी अफसर से जब पूछा कि क्या आपने फवाद चौधरी के चेहरे पे जो ढांपा है और हथकड़ियाँ लगाई हैं, ये किस लिए लगाई हैं, तो तफ्तीशी अफसर ने कहा कि ये हुक्म मैंने नहीं दिया। फिर जज ने पूछा कि ये हुक्म किसने दिया, तो इस पर तफ्तीशी अफसर चुप हो गए। हम पहले भी बात कर चुके हैं, फवाद चौधरी ने बात गलत की है या सही की है, कानून को अपना रास्ता लेना चाहिए, लेकिन वो काम जो हुकूमती मशीनरी के ज़िम्मे होते हैं, मिसाल के तौर पे पुलिस जो है वो हुकूमती मशीनरी है, ऐसी हरकतें करने का कोई फ़ायदा नहीं है। किसी के दिन बड़े, किसी की रातें। कल को मुस्लिम लीग नून वाले लोगों को हम देखते थे वो कटहरे में थे, आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाले हैं, और अफसोस ये है कि सियासी जो मामलात हैं उस पर सीखा कुछ भी नहीं है। बहरहाल अब मामला इलेक्शन कमीशन इसमें मुद्दई है। वही अब देखते हैं कि अदालत में अपनी जो इल्ज़ामात हैं उनको साबित कर पाता है या नहीं है, लेकिन जो हुकूमत के मातहत इदारे हैं उनको कम अज़ कम कुछ सैनिटी का ख्याल करना चाहिए, कुछ भरम रखना चाहिए तहज़ीब का, और इस तरह ये अमल नहीं होना चाहिए कि हथकड़ियाँ भी लगाई जाएं और चेहरा भी ढांपा जाए। इम्पॉर्टेंट बात यह है, मरीम नवाज़ साहिबा वापस आ चुकी हैं और लाहौर एयरपोर्ट पे उनका इस्तकबाल किया गया। कुछ लोगों का ये कहना है कि शायद उस तरह इस्तकबाल नहीं किया गया जिस तरह एक पार्टी लीडर की साहबजादी का होना चाहिए, और ऐसे वक्त में कि मरीम नवाज़ पार्टी की सीनियर नायब सदर भी और चीफ ऑर्गेनाइज़र बन के आ रही हैं वापस। अभी जो चीफ ऑर्गेनाइज़र वाला ओहदा है, इसका मतलब ये है कि नवाज़ शरीफ साहब ने अपना जानशीन मरीम नवाज़ साहिबा को अब कागज़ों में भी मुकर्रर करना शुरू कर दिया है। लाहौर एयरपोर्ट जब वो पहुँची, बड़ी तादाद में लाहौर से लोगों को निकालने की कोशिश की गई जो उनके हिमायती लोग हैं। फिर मैंने गाड़ियाँ देखी, कसूर की गाड़ियाँ भी देखी, उकाड़ा की गाड़ियाँ भी देखी, सियालकोट की गाड़ियाँ भी देखी, मियाँ चन्नू, पत्तों की, गुजरात, गुजरांवाला, इधर से भी गाड़ियाँ आईं। वहाँ जो मौजूद लोग हैं उनका ये कहना है कि 20-25 हज़ार के करीब लोग मौजूद थे। कुछ और लोगों का कहना है कि 8-10 हज़ार के करीब लोग थे। लेकिन एक सवाल ये है कि जो PMLN की मीडिया मैनेजर्स हैं, ये जो टीम है, वो इसकी प्रोजेक्शन क्यों नहीं करवा सकी? ये एक बहुत बड़ा सवाल है। अगर इतनी बड़ी तादाद में लोग मौजूद थे तो ये कोई छोटा नंबर नहीं है, ये बहुत बड़ा नंबर है, और इसकी मीडिया प्रोजेक्शन क्यों नहीं हो सकी? और अगर लोग वाकई उतने थे जितनी मीडिया प्रोजेक्शन हुई है, तो फिर सोचना चाहिए। ऑल्दो राना तनवीर साहब ने हमारे प्रोग्राम में ये बात करते हुए कहा है कि मुस्लिम लीग नून ने कोई फॉर्मली पार्टी की सतह पे इस्तकबाल का किसी किस्म का कोई प्लान नहीं बनाया था, ये लोग अपने तय आए और वो निकले। लेकिन आप ऐसे वक्त में जब आ रहे हैं, जब आपने आगे इलेक्शन में जाना है, तो फिर आपने क्यों फॉर्मली प्लान नहीं बनाया? प्लान होना चाहिए था। ये एक तरह से रीलॉन्चिंग पैड के तौर पे इस मौके को इस्तेमाल करना चाहिए था और एक इम्प्रेशन देना चाहिए था कि पॉपुलैरिटी सिर्फ एक साइड पे यानी इमरान खान की साइड पे नहीं है, पॉपुलैरिटी दूसरी तरफ भी है, पॉपुलैरिटी का धारा दूसरी तरफ भी है, ताकि फिर, क्योंकि ये पॉपुलैरिटी एक ऐसी मिथ है बाज़ लोगों के हवाले से कि वो जो आम शहरी हैं, आम लोग समझते हैं कि शायद सिर्फ एक ही लीडर एग्जिस्ट करता है, बाकी तो कोई एग्जिस्ट ही नहीं कर रहा। हालांकि लीडर जब निकलते हैं तो लोग उनके साथ आते हैं, लेकिन वो जो आपका पहली बार निकलना होता है ना, वो बड़ा माने रखता है। अगर वो जानदार हो तो फिर आए दिन, आते लम्हे, आते घंटे में आपके साथ लोगों की तादाद बढ़ती जाती है। मरीम नवाज़ साहिबा को ये क्रेडिट ज़रूर जाता है कि वो क्राउड पुलर ज़रूर हैं, लोग उनको देखना चाहते हैं, लोग उनकी बात सुनना चाहते हैं। आप ये देखिए कि जब GB का इलेक्शन था, मरीम नवाज़ जहाँ गई, जहाँ उन्होंने जलसा किया, लोगों का समंदर था। आज़ाद कश्मीर में भी मरीम नवाज़ ने बहुत बड़ी तादाद में लोग इकट्ठे किए, फिर ज़िमनी इंतखाबात में मरीम नवाज़ ने लोग इकट्ठे किए। लेकिन अब मसला क्या हो चुका है? मरीम नवाज़ जिस कुर्सी पे बैठ चुकी हैं, उसके चैलेंजेस बड़े अजीब हैं। पिछले 3-4 सालों में ये जो इमरान खान का सारा दौरे हुकूमत रहा, इस दौरान मुस्लिम लीग नून को टारगेट करके मुस्लिम लीग नून के लोगों को अंदर किया गया। वो शाहिद खाकान अब्बासी हों, मिफ्ता इस्माइल हों, राना सनाउल्लाह हों, एहसन इकबाल हों, ख्वाजा साद रफ़ीक हों, ख्वाजा सलमान रफ़ीक हों, ख्वाजा आसिफ हों, मरीम नवाज़ हों, शहबाज शरीफ हों, हमज़ा शहबाज हों, नवाज़ शरीफ हों,
نئے مطلب آپ انگلیوں کے پور جو ہیں وہ تھک جاتے ہیں لیکن نام نہیں ختم ہوتے کہ کتنے لوگوں کو اندر کیا گیا. اور انٹرسٹنگلی ایک بندے پہ بھی الزام ثابت نہیں ہوا جن کو چور ڈاکو پتہ نہیں کیا کیا کہا جاتا تھا. اب وہ عمران خان کی کوتاہی ہے یا پروسیکیوشن کا مسئلہ ہے یا ہمارے نظام انصاف کا مسئلہ ہے یا وہ صرف سیاسی انتقام تھا، یہ بحث اپنی جگہ ہے. اب اس دورانیے میں ہوا کیا ہے؟ وہ جو 4 سالوں میں یہ کلیدی لوگ اندر ہو گئے تو پارٹی کا جو تنظیم تھی وہ بھی کسی حد تک متاثر ہوئی. پھر ہوتا یہ گیا کہ ان 4 سالوں میں عمران خان نے ایک نیا میڈیم جس کو ہم سوشل میڈیا کہتے ہیں اس کو بھرپور استعمال کیا اور وہاں پہ اپنی پوری ایک منوپلی بنا لی اور جو ابھی تک بنا رکھی ہے. دوسری طرف مسلم لیگ نون نے اس سے پہلے مریم نواز صاحبہ نے ایک سیل بنایا تھا، لیکن جب لوگ اندر ہوتے گئے، پکڑ دکڑ شروع ہوئی، پارٹی کو توڑنے کی کوشش کی گئی، پولیٹیکل انجینئرنگ شروع ہوئی تو یہ سب چیزیں ختم ہو گئیں، یہ سب سلسلہ ختم ہو گیا. اب وہ جو سارے نیریٹو کی گیم اتھیلی پہ آ گئی، موبائل فون پہ آ گئی، ٹویٹر پہ آ گئی، فیس بک پہ آ گئی، یوٹیوب پہ آ گئی، وہ تو تھی ایک بندے کے پاس، ایک پارٹی کے پاس، اور وہ عمران خان ہے اور اب بھی اس کے پاس ہے. تو ہوا کیا کہ جو بچہ آج سے 5 سال پہلے 15 سال کا تھا وہ 20 سال کا ہے، وہ دھارا سارا عمران خان کی طرف آتا گیا. آج سے 10 سال پہلے مسلم لیگ نون کا ورکر جو والنٹیرلی پارٹی کے تمبو لگاتا تھا، کرسیاں لگاتا تھا، جلسوں کا انعقاد کرتا تھا، وہ تھا 25 سال کا، اب وہ ہو گیا 35 سال کا. ایک تو پارٹی کو نقصان پہنچا نچلی سطح پہ، آلدو لیڈر کوئی نہیں ٹوٹا مسلم لیگ نون سے، پولیٹیکل انجینئرنگ کی وجہ سے لیڈر کوئی نہیں ٹوٹا، لیکن نچلی سطح پہ لوگ بکھرتے گئے. اب وہ 25 سال والا نوجوان آج 35 سال کا ہو گیا، اس کی ذمہ داریاں بدل گئیں، اس پہ اور برڈن آ گئے، گھر داری اور معاملات. پیچھے جو 18 سے 30 سال کا گیپ تھا وہ لوگ اچک لیے عمران خان نے. نون لیگ کے پاس کوئی اس طرح معاملہ بچا ہی نہیں. یہ بہت سنجیدہ معاملہ ہے اور سیاسی جماعتیں چلتی ہیں والنٹیئرز پہ، کارکنان پہ، رضاکاروں پہ. مریم نواز صاحبہ اب جب واپس آئی ہیں تو مریم نواز صاحبہ کو ان خطوط پہ کام کرنا ہوگا کہ یہ جو 18 سے 20 سال والا چنک ہے اس کو کیسے اپنے ساتھ لانا ہے. دیکھیں اس وقت سب سے زیادہ سینئر لوگ پیپلز پارٹی اور پھر نون لیگ میں ہیں، لیکن جو ایکس جنریشن نے دیکھ لیا ہے سینئر لوگوں کے بس کی بات نہیں رہی ہے. آپ کسی 75-80 سال کے، میں مثال دیتا ہوں، اب راجہ ظفر الحق صاحب بہت معتبر نام ہے، مسلم لیگ نون کا بہت بڑا نام ہے، ان کی لائلٹی مسلم لیگ کے ساتھ رہی اور پھر مسلم لیگ نون کے ساتھ رہی. لیکن راجہ ظفر الحق صاحب مراد سعید ٹائپ کی پالیٹکس نہیں کر سکتے یا اتنی انرجی سے پالیٹکس نہیں کر سکتے، یہ ایک حقیقت ہے. نون لیگ کے پاس راجہ ظفر الحق صاحب جیسے گوہر نایاب ہیں، قابل لوگ ہیں، رانا تنویر صاحب جیسے لوگ ہیں، خواجہ آصف صاحب جیسے لوگ ہیں جو سیاسی بصیرت ہے، جن میں متانت ہے، مدبر ہیں، سب چیزیں سمجھتے ہیں. لیکن جو سپارک چاہیے مراد سعید جیسے شخص کا، ایک نوجوان آدمی کا، وہ نہیں ہے. تو مریم صاحبہ کو ذرا اس پہ بھی کام کرنا ہوگا. آج میں سمجھتا ہوں لوگ ٹھیک نکلیں، لیکن اگر وہ سپارک ہوتا، یہ لوگ ساتھ ہوتے، اس کو پروپیگیشن زیادہ ہوتی، اس کو پورٹرے اچھے طریقے سے کیا جاتا، تو یقین مانیے کہ یہ بالکل سٹوری آف دا ٹاؤن ہونی تھی اگلے 3-4 دنوں کے لیے، مریم صاحبہ کی واپسی. سو یہ ڈیفرنٹ فیکٹرز ہیں جن پہ ان کو کام کرنا ہوگا. ادروائز جو حالات ہیں وہ آپ کے سامنے ہیں، مجھ سے بہتر مسلم لیگ نون کے لوگ بھی سمجھتے ہیں، اور اتنا کوئی آپ یہ کہہ لیں کہ یہ کوئی مایوس کن استقبال نہیں تھا. لیکن اب ایک اور چیز جو مجھے کھٹکتی ہے وہ یہ ہے کہ نگراں حکومت بن گئی ہے، لیکن مسلم لیگ نون کا ماضی دیکھتے ہوئے مریم صاحبہ کی آج آمد اور یہ سارا کچھ دیکھنے کے بعد مجھے لگا کہ مسلم لیگ نون کا الیکشن میں اترنے کا یہ سٹائل نہیں ہے. تو اس سے یہ لگتا ہے کہ شاید کوئی ایسا فارمولا بن جائے، کوئی ایمرجنسی لگ جائے، کوئی مردم شماری کا معاملہ ہو جائے کہ یہ جو پنجاب اور KPK میں مقررہ مدت میں الیکشن ہونے ہیں یہ معاملہ آگے چلا جائے گا. آج کے ویلاگ سے اتنا ہی. فیصل عباسی کو اجازت دیجیے.